अस्सलाम वालेकुम अभी साल बाद। आज का हमारा लेक्चर इम्तियाज़ अली ताज के लेक्चर हुए सबक ड्रामा कुतुबा का काजी, उसका बकिया हिस्सा आज हमने मुकम्मल करना है। उसकी शुरुआत कल हम कर चुके। ड्रामे के बारे में और उसकी इब्तिदा के बारे में बातचीत हो चुकी। आज हम स्क्रीन पे जो आपके सामने शेयर है वहाँ से आगे हम शुरू करेंगे। काजी भारी आवाज में मौत का ढंढोरा क्यों नहीं पिटता? ढंढोरा पिटना नौबत बचा के ऐलान करना, यानी बाकायदा नौबत एक ऊंची आवाज में जैसे ढोल होता है उस तरीके से एक बजने वाली चीज़ है। जब उसे ऊंची आवाज में बजाया जाता है लोगों को अंदाजा हो जाता है कि कोई अहम बात है। भारी आवाज, अब देखिए एक होती है आम आवाज जब आप आम बातचीत करते हैं। भारी आवाज जिसमें गम की बहुत शिद्दत पाई जाती है, ऐसी आवाज को भारी आवाज कहा जाता है। हलावा के मुंह से सिसकी निकल जाती है, अब्दुल्ला चुप है, मैंने क्या कहा जवाब दो। अब्दुल्ला हजूर ढंढोरा पिटने वाला नहीं। अब हम कल जैसे इस हवाले से बात कर चुके हैं कि अब्दुल्ला ने तमाम मर्द जो थे उनसे कुरान पाक पे ये वादे ले लिए थे कि उनमें से कोई एक भी जुबैर को फांसी के लिए देने के लिए तैयार नहीं है। कोई बाहर से आएगा वो भी कलाम पाक पे हलफ लेकर आएगा कि वो इस काम के लिए तैयार नहीं होगा। चनाचे उसने कहा है हजूर ढंढोरा पीटने वाला नहीं। कहाँ गए? हजूर मुझे इल्म नहीं, यहाँ नहीं। वो कहाँ है वो शख्स जिसे मुजरम को फांसी देगा? अब आप देखिए बाप पे आफरीन है। अब उसने अपने बेटे के लिए मुजरम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है क्योंकि उस पर जुर्म साबित हो चुका है। काजी है वो। उसने कहा है फांसी देने वाला कहाँ है? हजूर कहीं गया हुआ है। कहीं? तूने क्या कहा कहीं? हुजूर मायने क्या कहीं? अब्दुल्ला चला गया था अंधेरे मुंह कहकर नहीं गया। कहाँ जा रहा है? यहाँ नहीं है। इधर बाहर कौन है और कौन है? अब्दुल्ला हजूर कोई भी ऐसा नहीं जो आपके फतवे की तामीर कर सके। वैसे मेरे सिवा कुर्तुबा के सारे मर्द घर के बाहर खड़े हैं। जल्दी से जैसे यकीन नहीं आता, कुर्तुबा के सारे मर्द तेरे सिवा ये मायने के तामील के लिए तू आमादा है? नहीं हजूर, मैं तामील नहीं कर सकता, ना कोई और शख्स जिसे मैं जानता हूँ कर सकता है। अगर हजूर को इस फतवे की तामील करानी है तो अबलीस ही इसकी तामील कर सकता है या आप खुद। यानी अब्दुल्ला ने वासे ये बात बता दी है कि अब आपका फतवा उस पर अमल या तो शैतान को ही करेगा। अब यहाँ पे अबलीस से मुराद असल शैतान भी है या कोई और ऐसा शख्स जो कि अपने अंदर शैतानी सफात रखे, वो भी इसमें इससे मुराद हो सकता है। अब्दुल्ला कहता है कि या तो कोई शैतान आपकी तामील कर सकता है या फिर आप खुद ये कर सकते हैं। काजी ने पूरी बात नहीं सुनी लेकिन हलावा ने सुन ली है। उसके मुंह से खौफ की दबी हुई आवाज निकल जाती है। क्या क्या कहा था तूने? अब्दुल्ला मरूद हो जाता है। माफ कीजिएगा हुजूर, मैं सिर्फ अपने मुतल्लिक कह रहा था, रब्बुल आलमीन मेरा मददगार है। मैं जो बात हक समझता हूँ कह रहा था। खामोशी, ना कोई हरकत करता ना बोलता है। बाहर के हजूम में से हल्के हल्के बोलने की मध्यम आवाज आ रही है। काजी नाज़िर अदालत के आदमी कहाँ हैं? निचली मंजिल में हजूर। अब्दुल काजी उन्हें यहाँ बुला लाओ। अब्दुल्ला जाता है। काजी इस तरह में 2 कदम चलकर रुक जाता है। लावा सहमी हुई खड़ी बेहद हिम्मत से काम लेकर बोलती है, मैं हजूर से पूछ सकती हूँ? क्या है औरत? अलावा मैं मेरी पूरी जुबान से अल्लाह ताला का अफू रहम कई बार बोला लेकिन हर बार उसने सुनने वाले कानों को भी हटाया। अब फिक्रे पे गौर कीजिए। वो कहना ये चाहती थी कि मैंने आपसे इल्तिजा की लेकिन आपने मेरी बात नहीं सुनी। अब उसके कहने का अंदाज यानी इम्तियाज़ अली ताज के लिखने का अंदाज आप देखिए। कहती है
میں نے اللہ تعالیٰ کا جو عظیم ہستی کی جو ایک بہت بڑی صفات میں سے صفت ہے عفو رحم، اس کا میں نے حوالہ دیا، بولا آپ سے، کہا، لیکن سننے والے کان بہرے بن گئے، یعنی قاضی تم نے میری بات نہ سنی، پر اب کے بعد میری التجا سن لیجیے یا مجھے ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیجیے میرے حضور، یہ وہ بد نصیب ہو رہی ہے جس نے مجرم کی ماں کے اٹھ جانے کے بعد اپنی اولاد کی طرح اسے کلیجے سے رکھا۔ میرے حضور، خود آپ نے اسے مجھے دے ڈالا تھا، میں تھی جس نے اسے زندگی دی، توانائی بخشی کہ وہ بڑھ کر مرد بن جائے۔ میرے حضور، کیا آپ ہی مجھ سے وہ زندگی چھین لیں گے، اسے جسے تب میں نے زندگی بخشی تھی؟ اب وہ جوان ہے، آپ کا گوشت اور خون ہے، اسے زندہ نہیں رہنا تھا؟ تو یہ سب میں نے کیوں کیا تھا؟ فریاد سننے والا باپ ہے تو پروردگار، اولاد کے لیے التجا میں کر رہی ہوں، وہ آپ کا ہے، میرا نہیں، اسے آپ نے پیدا کیا، میں نے نہیں۔ ایک اور عورت اسے جگنے میں اس جہاں سے گزر گئی۔ قاضی: بس اور کچھ نہیں، مجھے جو کہنا تھا تو کہہ چکی، میں بہرا نہیں۔ حلاوہ پھر بولنا چاہتی ہے لیکن قاضی آگے سے کہتا ہے، یہاں سے چلی جا عورت، مجھے اکیلا چھوڑ دے، چلی جا۔ حلاوہ: بہت اچھا حضور، بہت اچھا۔ یعنی اب اس پہ انتہائی مایوسی کی کیفیت طاری ہو گئی ہے۔ حلاوہ، جسے پہلے ہی یقین ہے کہ زبیر نے جرم کیا ہے، قاضی اسے یقینی بات ہے سزا دے گا، اس کے باوجود اس نے اپنی مامتا کے ہاتھوں مجبور ہو کے قاضی سے التجا کی ہے۔ قاضی ایک حقیقی معنوں میں حق بات کہنے والا، جائز بات کہنے والا قاضی ہے، چنانچہ اس نے قانون کے سامنے اپنے بیٹے کو بھی نہیں بخشا۔ عبداللہ: حضور، ناظر عدالت کے آدمی آ گئے کیا؟ ہاں آ گئے، یہاں بلا لو۔ اب دیکھیے، قاضی کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے، وہ بات کچھ کر رہا ہے، اسے سمجھ خود نہیں آ رہی کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ ایک کرسی کھینچ کر بیٹھ جاتا ہے۔ ناظر عدالت کے 4 آدمی آتے ہیں۔ پل بھر خاموشی۔ تم لوگ سلطان کے نمکوار ہو، اطاعت سلطان کا حلف اٹھا چکے ہو، یہی صورت میری ہے۔ آج ایک شخص کو سولی دی جانی تھی، سولی دینے والا موجود نہیں، تم میں سے کون سنتے ہو میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اس کی جگہ تم میں سے کون لے سکتا ہے؟ کوئی جواب نہیں ملتا۔ کوئی شخص آمادہ نہ ہوا تو مجھے خود کسی ایک کو حکم دینا پڑے گا۔ کون؟ یعنی اب دیکھیے کہ اب انہیں تیار کر رہا ہے، چاہتا ہے کہ ان میں سے کوئی ایک مان جائے۔ نہیں، دیکھو، فرض ہم سب کو پکار رہا ہے، قانون کی اطاعت لازمی ہے۔ میں سمجھا تم میں سے کوئی حامی نہیں بھرے گا، بہت اچھا، قرآن سے کام لیا جائے گا۔ افسر: نہیں حضور والا، معاف کیجیے گا، ان میں سے کوئی بھی قرآن نہیں چاہتا، ایک بھی نہیں، میں سب کی طرف سے بول رہا ہوں، میں تم سب کو حکم دیتا ہوں۔ حضور: اللہ تعالیٰ مجھے توفیق بخشے کہ آپ کے فرزند کو سولی پر چڑھانے سے پہلے میں خود سولی پر چڑھ جاؤں۔ تمہیں اس بات کا خیال نہیں کرنا چاہیے کہ مجرم میرا فرزند ہے، یہ سمجھتا ہے کہ ایک شخص نے خون کیا ہے، اس کی سزا میں اسے سولی ملنی لازمی ہے۔ حضور: جس شخص نے اسے مجرم قرار دیا اور اس کے قتل کا فتویٰ لکھا، یہ کام وہ خود کر سکتا ہے تو کرے، ہم زبیر کو قصوروار نہیں سمجھتے۔ قاضی کرسی ہٹا کر اٹھتا ہے، آہستہ آہستہ دریچے کے قریب جاتا ہے اور اس کے پٹ کھول دیتا ہے۔ پٹ کھولنے پر ہجوم کے آوازوں کی بھنبھناہٹ سنائی دیتی ہے جو قاضی کا چہرہ دیکھتے ہی بند ہو جاتا ہے۔ قاضی بلند آواز سے: لوگوں، ایک مجرم منتظر ہے کہ اسے سولی دی جائے اور سولی دینے والا کوئی نہیں، تم میں سے کوئی ہے جو یہ خدمت سر انجام دے سکے؟ پھر خاموشی ہو جاتی ہے، ہر طرف کوئی نہیں بول رہا۔ پھر استہزاء کی ایسی زہر لب آوازیں جن سے ظاہر ہے کہ ہجوم کے لوگ قانون کی شکست سے مسرور ہیں۔ اب یعنی سب لوگ کیونکہ دلی طور پر یہ چاہتے ہیں کہ زبیر کو سزا نہ ہو، اب وہ اپنے طریقوں سے، جیسے کہ عبداللہ نے طریقہ اپنایا، قاضی کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب قاضی نے جب تمام لوگوں سے یہ پوچھا، ہر طرف خاموشی ہے، بلکہ اب انہیں اس بات کی خوشی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ قانون کو شکست دے چکے ہیں۔ عبداللہ: کوئی نہیں، ایک بھی نہیں، ایک بھی نہیں۔ کھڑکی بند کر دیتا ہے قاضی اور ذرا دیر چپ رہتا ہے، پھر بے اختیاری کی کیفیت میں اس کی آنکھ نکل جاتی ہے۔ ناصر: جاؤ قیدی کو باہر لے جاؤ، کنجیاں یہ ہیں۔
कुंजियां यानी चाबियां, चाबियां निकाल कर मेज पर फेंक देता है। अफसर कुंजियां भाग कर बाहर कहाँ हो गए, सूली के चबूतरे पर, और कहा जल्द, वक्त ज़ाय ना हो। सिपाही जाते हैं आहिस्ता से। अब्दुल्ला दुआ करो कि अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत करे और उसकी रूह को अपने जवारे रहमत में जगा दे। अब ये देखें कि वो बाप है, अब वो उसकी मग़फ़िरत की दुआ भी तलब कर रहा है, दूसरी तरफ बाप की नज़र में वो मुजरिम भी है। वो उसे सूली देने के लिए अब खुद तैयार हो चुका है। अब्दुल्ला हैबत ज़दा होकर मुँह ही मुँह में, रब्बुल आलमीन, रब्बे अजीम, उसे सूली देने को मिल गया, उसे सूली देने को कोई मिल गया। यानी अब वो परेशान हो गया है कि उसे सूली देने के लिए कोई मिल गया है, तभी तो बाहर लेके जा रहे हैं। अब्दुल्ला बाहर जाता है। अफसर सलाखों वाला दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होता है, बाकी साथी बाहर ठहरे हैं। गली अंधेरी है, सलाखों वाले दरवाजे के अंदर और ज्यादा अंधेरा है। इस अंधेरे में सिर्फ इतना मालूम हो पाता है कि कैदी बाहर आया है। अफसर उसके पीछे गली में आ जाता है, काजी उसकी तरफ पीट किए साथ खड़ा है। कैदी सर फेर कर उसे देखता है। नाज़र अदालत के आदमी उसके आगे पीछे खड़े हो जाते हैं और गली के रास्ते बाहर ले जाते हैं। रफ्ता रफ्ता उनके कदमों की आवाज़ गायब हो जाती है। यानी अब आप ये देखिएगा पूरा मंजरनामा ब्रैकेट्स में हमारे सामने मौजूद कि जब कभी ये ड्रामा स्टेज किया जाए तो अंदाज़ा हो कि कैसे चलना है, कैसे बोलना है, कौन सी आवाज़ें स्टेज पे एक के सामने बैठे हुए अफराद तक पहुंचानी है। बाहर कैदी को देखकर हजूम से तासुब की आवाज़ें आती हैं। अच्छा, अब इससे पहले एक लाइन है, कौसे रहलत बजना शुरू हो जाता है। यानी ये अब क्योंकि हमारे यहाँ कुछ तरीक़ाकार तब्दील है। पहले ये था तरीका कि जब ऐसा होता कि फांसी दी जानी होती किसी को, उस सूरत में बाकायदा तौर पर नकारा बजाया जाता था, ऐलान किया जाता था और उसकी आवाज़ से इस बात का पता चल जाता था कि अब फांसी देने का वक्त है। कौसे रहलत यानी वापसी का नकारा, यानी वो नकारा जो मरते वक्त दुनिया से वापसी के लिए जब जाना हो उस वक्त जो बचता है, जिससे लोगों को अंदाज़ा हो जाता है कि अब किसी मुजरिम को फांसी देने का वक्त आ गया। अब हलावा भी परेशान है। हलावा ने कहा है ले गए ले गए। अब कल जैसे पहले भी आपसे बात की कि वो माँ है, उससे पहले ही इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि ऐसा होना है। अब आगे वो खिड़की खोलकर बाहर देखने लगती है। बाहर भी शोर हो चुका है। वो आया, वो उसे ले आए। मेरा बच्चा, मेरी आंख का तारा, अरे देखो तो कैसे तन कर चल रहा है, उसका बाहर निकला हुआ सीना देखो, सांस किस बेखौफी से आ जा रहा है। शाबाश मेरे लाडले, शाबाश, सर उठाए रख, तुम पर हम सबको नाज है, तुम पर मेरे दुलारे, तुझ पर जिसे मर जाना है। देख लो इसे, देख लो, जिसके बदन में गर्म खून लहरें मारता था, पर जिसके दिल में कातिल के लहू की एक बूंद भी नहीं। हाय पर कातिल मौजूद है। अब देखियो कि वो अब एक तरफ वो मानती है कि जुबैर ने कत्ल किया है, लेकिन दूसरी तरफ अब उसकी ममता जोश में आ गई है। अब वो उसके बाप को, वो समझ गई है कि उसका बाप अब उसे मारेगा। चनाचे वो कहती है हाय पर कातिल मौजूद है। आस्तीन चढ़ाए खड़ा है इलाही आज का आफ्ताब, ये क्या देख रहा है, आज की रोशनी में ये क्या हो रहा है। रब्बुल आलमीन तो खुद अपनी आंखें बंद कर ले, मत देख, बेटे को बाप के हाथ सूली देने को तैयार है। तेरी दुनिया में कभी यूं भी हुआ था? अरे देखो तो, अरे देखो तो, मेरा बच्चा हाथ चूम रहा है, मेरा बच्चा हाथ अपनी आंखों से लगा रहा है उस शख्स के जो उसे सूली पर चढ़ाने को है। जल्दी, अरे जल्दी मेरे रब, उसकी रूह को झट अपने दामने रहमत में ले लेना, उसे तड़पाना मत, उसे जल्दी ले ले, उसे जल्दी ले ले। हाँ मेरे बच्चे, अपना दम दे उसके लिए और ना तड़प, मर जा मेरी जान, मर जा मर जा। कौसे रहला थम जाता है। हजूम में से गिरिया बका का एक दिलदोज शोर उठता है और बतदरीज खट जाता है। यानी बाप ने तमाम लोगों के सामने अपने हाथों खुद अपने बेटे को फांसी दे दी है। अलावा घुटनों के बल गिर जाती है, चेहरा ऊंचा और आंखें बंद किए मुंह ही मुंह में दुआएं मांग रही है। अब्दुल्ला आता है, उसे देखता है और यूं बोलता है गोया उससे गर्ज नहीं कि वो सुनेगी भी या नहीं। अब्दुल्ला अब भी दुआ मांग सकती है। रब्बुल आलमीन, अगर मैं दुआ मांग सकता और मेरी दुआ कबूल हो सकती तो एक मौत और हो जाती।
اس کے آخری الفاظ حلاوہ سن پاتی ہے، آنکھیں بند، دعا بند کر کے آنکھیں کھولتی ہے، اس کی طرف ہوتی ہے۔ اس وقت گلی میں قاضی کی بھاری اور آہستہ قدموں کی آواز سنائی دیتی ہے۔ حلاوہ کھڑی ہو جاتی ہے، بے حس و حرکت، مگر متوقع انداز میں کھڑی رہتی ہے۔ عبداللہ کو بھی قدموں کی آواز سنائی دیتی ہے، مڑ کر دیکھتا ہے اور ایک طرف ہٹ جاتا ہے۔ عبداللہ وہ آ رہا ہے، عورت دیکھ، قاتل آ رہا ہے اور اس کی روح پر کالی رات چھائی ہے۔ قاضی داخل ہوتا ہے، لڑکھڑا رہا ہے مگر انتہائی قوت ارادی سے کام لے کر سنبھلنا چاہتا ہے۔ گلی میں سلاخوں والے دروازے کو دیکھ کر رک جاتا ہے، کوئی ہوئی نظروں سے اسے دیکھتا ہے۔ یعنی یہ وہ دروازہ تھا جہاں پہ اس کا بیٹا بحیثیت مجرم بند تھا۔ کوئی ہی نظروں سے اسے دیکھتا ہے، پھر دوست کو یعنی اپنی کمزوری کو سنبھالتا ہوا آگے بڑھتا ہے، ایوان میں آتا ہے، مڑتا ہے اور سیڑھیاں چڑھتا ہے، اوپر کے دروازے تک پہنچتا ہے۔ اندر داخل ہوتا ہے، اندر سے زنجیر کھلنے اور تالے میں کنجی گھومنے کی آواز آتی ہے۔ ذرا سی دیر میں اوپر کی منزل کی کھڑکی میں سے ایک ہاتھ نکلتا ہے اور کھڑکی کو بند کر کے اندر سے مکفر کرتا ہے۔ یعنی اب یہ سارا منظر ہے جب قاضی اپنے بیٹے کو پھانسی دینے کے بعد اپنے کمرے میں جاتا ہے تو اس کا کیا کیا انداز ہے، اس ساری باریکیوں کو بیان کیا گیا ہے۔ علاوہ اس نے دروازہ بند کر لیا، اس نے اپنے آپ کو بند کر لیا، یہ دروازہ کبھی نہ کھلے گا، ہم اب اسے کبھی نہ دیکھ سکیں گے، کبھی زندہ نہ دیکھ سکیں گے۔ ڈرامے کا آپ اختتام دیکھیے، کیا خوبصورت انداز ہے۔ سید امتیاز علی تاج نے جب اس انگریزی ڈرامے کو اردو کا قالب پہنایا ہے، سرزمین مسلم استعمال کی ہے، تو اس میں سارے انداز وہی رکھے ہیں۔ کہیں سے اگر اس میں ساتھ ہمیں ریفرنس کے طور پہ، حاشیے کے طور پہ لکھا نہ ہو اس ڈرامے کے بارے میں کہ یہ محفوظ ہے، تو عام پڑھنے والا قاری کبھی اس کے بارے میں یہ گمان نہیں کر سکتا کہ یہ کہیں سے محفوظ ڈرامہ ہے۔ اب اس میں آپ دیکھیں گے کہ باپ ہے، اس نے اپنے فرض کی ادائیگی کے لیے بڑے حوصلے کے ساتھ اپنے بیٹے کو پھانسی دے دی۔ اس وقت تک وہ قاضی تھا، پھانسی دینے کے بعد اب وہ باپ بھی ہے، بحیثیت باپ وہ ختم ہو چکا ہے۔ اب حلاوہ کہتی ہے اب وہ کمرے میں چلا گیا نا، اب دوبارہ اسے تو زندہ دیکھ ہی نہیں سکے گا، کیونکہ اس نے ایک ایسا کام کیا ہے جو اس کے دل کو بند کرنے کے لیے کافی ہے۔ جب فرائض اور اولاد سامنے آ جائے، اس وقت کوئی مرد مومن ہی ہوتا ہے جو اولاد کی نسبت فرائض کو اہمیت دے، اور قاضی نے یہی کام کیا ہے۔ لیکن اس کے بعد جب وہ باپ کی جذبات اس کے اندر آ گئے ہیں تو وہیں پہ اس کی ہمت ڈھہ گئی ہے، اور اب جب کہ وہ باپ بن کے اپنے کمرے میں پہنچا ہے تو اس کا وہ ضبط، اس کی وہ جیداری مکمل طور پہ ختم ہو گئی، اور اب حلاوہ کہتی ہے کہ اب وہ زندہ بھی نہیں ہے۔ ہمارا سبق اختتام پذیر ہوا، کل اس کے بارے اس کا خلاصہ اور سیاق و سباق کے حوالے سے ہم بات کریں گے اب، اور اس کی مکمل تشریح آپ یاد کریں گے انشاءاللہ۔ کل اس حوالے سے بات کی جائے گی۔ مزید کوئی بات جو آپ پوچھنا چاہیں، کوئی تفہیم طلب بات رہ گئی ہو، آپ پوچھ سکتے ہیں۔